नीचे से हाथ रखेंगे, हाथ दिखाएं बाहर मेरी तरफ करके, ये हाथ आपने खोला, अब रखें हाथ जी, इस तरह हाथ रखेंगे, बकरी को थोड़ा ऊपर उठाएंगे, ऊपर उठा के अपने हाथ को थोड़ा सा बंद करेंगे तो बकरी का सर पैर, आपके बच्चे का सर पैर आपके हाथ पे लगेगा, आपको फील होगा कि बच्चा आ गया। मगर अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको बकरी खरीदनी कैसे है, एक नई बकरी में क्या क्या चेक करना चाहिए। इस टाइम जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये पहली बकरी फर्स्ट टाइमर है, मतलब अभी पहली दफा बच्चे देगी, पट है। उसके साथ जो दरमियान में खड़ी है वो माशाल्लाह दूध वाली बकरी है और तीसरी बकरी प्रेग्नेंट है। तो आपको एक्सप्लेन करेंगे, समझाएंगे कि आप बकरी खरीदते वक्त किस तरह से एक बकरी को चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जो बकरी खाली है, फर्स्ट टाइमर है, उसको बताएंगे। इन दो बकरियों को साइड पे कर दें जी। अच्छा, जो जो चीजें मैं आपको बताता जाऊंगा साथ साथ आपने वो दिखानी है। जब भी आप एक पैलन फर्स्ट टाइमर बकरी खरीदें जो इससे पहले बच्चा जिसने नहीं दिए, उसके सबसे पहले आपने देखने हैं दांत जी। अब इस बकरी के आप दांत दिखाएं। अब ये बकरी देखें 4 दांत की है जी, 4 बड़े दांत है, साइडों वाले छोटे काउंट नहीं होते, ये 4 दांत की बकरी है। उसके बाद आपने फिजिकली इस बकरी को एग्जामिन करना है। इसके आसपास आप चक्कर लगाएंगे, कोई जारी जख्म, फिंसी, फोड़ा या कोई ऐब तो नहीं है, कान कटा नहीं है, सींग टूटा नहीं है, दुम कटी नहीं है, कोई फिंसी फोड़ा नहीं है। ये मैंने तसल्ली से इस बकरी का चक्कर लगा दिया। आगे कर लें जी। अच्छा, चक्कर लगाने के बाद इस बकरी को आपने चला के देखना है। उस तरह बकरी को थोड़ा चलाएं जी। भाई ये चलती फिरती बिल्कुल ठीक है, कोई ऐब नुक्स नहीं है। वापस ले आएंगे क्योंकि ये बकरी फर्स्ट टाइमर है। कंज भी हो सकती है, कंज कहते हैं खुसरी बकरी को जो बच्चा देने की सलाहियत नहीं रखती नेचुरली पैदाशी तौर पे। कंज बकरी को एक वीडियो मैंने एक्सप्लेन भी किया था, कंज बकरी दिखाई भी थी। तो इस बकरी की आप दुम उठाएंगे, दुम उठाएं जी। अगर इसकी पेशाब वाली जगह ज्यादा उभरी हुई है और ऊपर की जानिब उठी हुई है तो वो बकरी कंज होगी। ये बकरी अब माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है, कंज नहीं है। ये चीजें आपने चेक कर ली, फिजिकली आपने बकरी को एग्जामिन कर लिया, उसको आपने देख लिया कंज है या नहीं है, दांत भी उसके आपने चेक कर लिए, आंखें भी आप इसकी चेक कर लें। आंख के आके हाथ मारें जी। सम टाइम ऐसा होता है बकरी बजायर बिल्कुल ठीक होती है मगर आंखों से देख नहीं पाती। अब आंखों के आगे हाथ मारें जी। अब ये देखें रिएक्ट कर रही है, पलक झपक रही है। दूसरी चेक करें जी, इस मीन इसकी आंखें भी ठीक है। कानों को खोल के चेक करें जी, कान भी इसके माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है। क्योंकि बकरी फर्स्ट टाइमर है तो आप इसका हवाना चड्डा भी चेक करेंगे। टांग उठाएं जी, ये देखें जी। अब आपने देखने इसके 2 थन बराबर हैं, थन कटा हुआ नहीं है, ऐसा नहीं है कि एक थन हो, दोनों थन मौजूद हैं और हेल्दी हैं जी। तो ये था जी फर्स्ट टाइमर बकरी को चेक करने का तरीकाकार जो बकरी पैलन है। इस बकरी को छोड़ दें जी। इसके बाद ले आए जी, आखिर में आपको दिखाते हैं कि गब्बन बकरी को किस तरह चेक करना है, दूध वाली बकरी। इस बकरी को भी इसी तरह सबसे पहले आप इस बकरी के दांत चेक करेंगे। दांत दिखाएं जी। अब ये बकरी एक दफा बच्चे दे चुकी है, ये माशाल्लाह पूरे 8 दांत की है, ठीक हो गया जी। और इससे पहले ये एक दफा बच्चे दे चुकी है। अगर बच्चे दे चुकी है तो इट्स मीन इसके थन में थोड़ा बहुत दूध होना चाहिए। इसको भी आप इसी तरह चक्कर लगाएंगे चारों तरफ से। फिजिकली आप इस बकरी को चेक करेंगे कि कोई नुक्स ऐब तो नहीं है, कोई जारी जख्म, फिंसी, फोड़ा। जब थन चेक करेंगे तो हवाना भी आप चेक करेंगे। ये हमने इसको देख लिया, इसके थन में दूध मौजूद है तो इट्स मीन इसने पहले बच्चा दिया हुआ है, ये बकरी कंज नहीं है। ठीक हो गया जी। ये जाहिरी बिल्कुल ठीक है, दांत हमने इसके देख लिए। अब टांग उठाएं जी, इसका एक चड्डे पे एक नजर मारें। इसका चड्डा बिल्कुल ठीक है, कोई फिंसी फोड़ा नहीं है। आप बकरी का कान पकड़ें जी। तो अब आप क्योंकि बच्चा दे चुकी है तो इसकी धार मार के आप चेक करेंगे कि इसमें दूध आ रहा है दोनों थनों में। अच्छा, थनों को आपने ये चेक कर लिया। उसके बाद आप थन को पूरा हाथ लगा के चेक करेंगे कि इसके अंदर कोई गिल्ट नहीं है, गिल्ट, रोड़ी, फिंसी, फोड़ा तो नहीं है। थन पूरे नरम है, पूरे ठीक है। ऊपर से भी हवाना चेक करें जी। ऊपर से भी आप चेक करेंगे कि इसमें अंदर कुछ भी नहीं है, हवाना बिल्कुल ठीक है जी। इट्स मीन ये क्लियर हो गई। अब इस बकरी को चला के भी देखें जी, कोई टांगों में कोई मसला नहीं है। ये बकरी बिल्कुल परफेक्ट है जी। ये था दूध वाली बकरी को चेक करने का तरीका, जो एक दफा पहले बच्चे दे चुकी है मगर करंटली अभी बकरी खाली है।
اب آپ کو دکھاتے ہیں پریگننٹ گبن بکری، اس کو کس طرح سے چیک کرنا ہے. اس بکری میں سب سے پہلے آپ دانت چیک کریں گے. یہ ابھی تقریباً 4 مہینے 4.5 مہینے سے بلکہ اوپر کی ہفتے 10 دن میں بکری بچے دے دے گی. اس کے بھی آپ سب سے پہلے دانت چیک کریں گے. یہ بھی ماشاءاللہ 6 دانت کی ہے جی. اس نے ابھی 2 دانت نکال لیں اور یہ پریگننٹ بکری ہے جی. اس کا بھی ایک آپ چکر لگائیں گے. یہ فزیکلی میں آپ کو اس وجہ سے دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے، آپ بکری خریدتے وقت اسی طرح سے اس کو ایگزامن کر سکیں، چیک کر سکیں. آپ چاہے 1 بکری خریدیں، 10 خریدیں یا 50 خریدیں، یہ عمل آپ نے ہر بکری پہ کرنا ہے، کیونکہ آپ کی بکری آپ کے پیسے بڑے قیمتی ہیں. غلط چیز لینے سے بہتر ہے کہ آپ تسلی کر لیں. لوگ کہتے ہیں کہ ٹائم نہیں ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ 50,000 لاکھ روپیہ کمانے میں آپ کو کتنا ٹائم لگتا ہے جو دیکھنے میں آپ 2 منٹ نہیں لگاتے. تسلی کر کے لیں. پیسے کمانے میں بھی ٹائم لگتا ہے تو لگاتے وقت بھی دھیان کریں جی. بکری کے دانت چیک ہو گئے جی. فزیکلی اس کو دیکھ لیے میں نے، کوئی اس کے جسم پہ زخم نہیں ہے، کوئی پھنسی پوڑا، کوئی عیب نہیں ہے. تھوڑا چلائیں جی اس بکری کو. یہ چلنے میں بکری بالکل پرفیکٹ ہے. واپس لے آئیں جی. مطلب کوئی اس کو ظاہری عیب نہیں ہے. کان بھی اس کے بالکل ٹھیک ہے، دانت بھی ٹھیک ہے. آنکھیں چیک کریں جی. یہ آنکھ بھی ٹھیک ہے، مطلب ریئیکٹ کر رہی ہے، پلک جھپک رہی ہے، اس مطلب آنکھیں ٹھیک ہیں. سم ٹائم ظاہری طور پہ آنکھ نظر صحیح آتی ہے مگر بکری دیکھ نہیں سکتی. اور کوئی جالا والا آنکھ کے اوپر نہیں ہے، بالکل ٹھیک ہے. سینگ بھی اس کے ٹھیک ہے. اب اس کو کیونکہ گبن بکری پریگننٹ بکری ہے تو پریگننٹ کو چیک کرنے کے 2-3 طریقے ہیں. تھوڑا آگے لائیں جی بکری کو. اچھا، پہلی نشانی تو یہ ہے، بکری جب بالکل تیار ہوگی یہ اس کی دم کے ساتھ ہاتھ لگائیں جی. یہ دیکھیں، یہ جگہ پہ کھڈے سے بن گئے کہ بکری بالکل بچہ دینے کے نزدیک ہے. جتنے زیادہ ٹائم کی ہوگی اب یہ بالکل واضح، مطلب انگلی انچ اندر جا رہی ہے. دیکھیں انچ اندر جا رہی ہے. دونوں طرف اس کے دم کے اوپر ایسے کھڈے بن گئے. پھر اس کی جو پیشاب والی جگہ ہے، اسے سو بھی بولتے ہیں، یہ جگہ اس کی بھاری ہوگی، سویل مطلب پھولی ہوئی ہوگی. عام بکری کی بنسبت موٹی ہوگی، تو اس کا مطلب یہ بکری پریگننٹ ہے. یہ ہو گئے 2 طریقے. اور تیسرا طریقہ ہے، آپ اس کا دھار ماریں جی. تھوڑی آئیں بکری پکڑیں جی. اچھا، بکری کم دنوں کی جب پریگننٹ ہوگی نا تو اس میں سے لیس دار مادہ پانی کی طرح کا نکلے گا. اب جب بکری بالکل تیار ہوگی، نزدیک ہوگی، یہ دیکھیں اب یہ بالکل گرے کلر کا لیس دار مادہ ہے. جب یہ بکری 2 مہینے کی ہوگی تو اس میں سے لیس دار مادہ بالکل پانی کے کلر کا ہوگا. اب یہ گرے کلر کا، ڈارک کلر کا ہوگا. اور اس کے بعد اب کیا ہوگا، ہفتے 4 دن بعد یہی دودھ میں کنورٹ ہونا شروع ہو جائے گا. اس کا چڈا آپ دیکھیں ابھی بالکل خالی ہے. پھر یہ چڈا اس کا دودھ سے بھر جائے گا. ابھی بکری کو 10-15 دن رہتے ہیں بچہ دینے میں، تو یہ بکری تیار سمجھی جائے گی. اگر کم دنوں کی ہے، 1-2 کی ہے، تو پانی کی طرح کا لیس دار مادہ ہوگا. اور جب 2.5 سے 3 مہینے کی بکری پریگننٹ ہو جائے تو اس کے پیٹ میں بچہ آ جاتا ہے. اس کو چیک کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اس کے ہوانے کے پاس سے نیچے سے ہاتھ رکھیں گے. ہاتھ دکھائیں باہر میری طرف کر کے. یہ ہاتھ آپ نے کھولا، اب رکھیں ہاتھ جی. اس طرح ہاتھ رکھیں گے، بکری کو تھوڑا اوپر اٹھائیں گے. اوپر اٹھا کے اپنے ہاتھ کو تھوڑا سا بند کریں گے تو بکری کا سر پیر، آپ کے بچے کا سر پیر آپ کے ہاتھ پہ لگے گا. آپ کو فیل ہوگا کہ بچہ آ گیا. مگر یہ طریقہ کار اس وقت کارآمد ہے جب آپ کی بکری کم سے کم 3 مہینے کی پریگننٹ ہو تو اس کے پیٹ میں بچہ آ جاتا ہے. پہلے بچے کا سائز چھوٹا ہوتا ہے تو وہ نوٹس بندہ نہیں کر پاتا ہے. یہ تھا جی بکری کو چیک کرنے کا طریقہ. اب 3 قسم کی بکریاں ہم نے آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ایکسپلین کی. فرسٹ ٹائمر بکری بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. خالی جو دودھ والی بکری اس سے پہلے بچہ دے چکی ہے وہ آپ کس طرح سے چیک کر سکتے ہیں. اور تیسری گبن پریگننٹ بکری آپ کس طرح سے چیک کر سکتے ہیں. امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی، اسپیشلی وہ بندے جو نیا فارم سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، بکریوں کی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں. وہ ان چیزوں کو دھیان میں رکھیں جب بھی آپ خریداری کریں. اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی اور سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا جی. شکریہ. اللہ حافظ.